बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ आपका होस्ट मार्सनाउल्लाह और आप देख रहे हैं डेली न्यूज़। आज मैं आपको बताऊंगा कि चाइना ने किस तरह से 34 सेकंड में अमेरिका को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया। 34 सेकंड मायने रखती हैं और ये तारीख़ में पहली मर्तबा हुआ है कि अमेरिका को इतने थोड़े टाइम में शिकस्त का सामना करना पड़ा। अब मैं आपको बताऊंगा कि आजकल अमेरिका की सूरत हाल क्या है और अमेरिका किस तरह से अपने आप को डर के मारे वो चाइना से महफूज करने की कोशिश कर रहा है। कुछ अर्सा पहले चाइना पर अमेरिका की तरफ से ये इल्ज़ाम लगाया गया कि ये इनका डाटा और इनकी जो वेबसाइट और इनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट्स वगैरह हैं उनको हैक करने की कोशिश कर रहा है। जैसे कि आपको पता है कि अमेरिका के अंदर 3 नवंबर 2020 को इलेक्शन होने जा रहे हैं, जिसमें जो रिपब्लिकन कैंडिडेट होगा वो डोनाल्ड ट्रम्प है और डेमोक्रेटिक कैंडिडेट जो है वो जो बिडेन है, जो कि अमेरिकन सिटीज़न है। अब मौजूदा सूरत हाल को देखते हुए डोनाल्ड ट्रम्प के हालात बहुत ही ख़राब दिख रहे हैं और कोई चांस नहीं दिख रहा कि भाई वो इस मरतबा इक़्तिदार में आए, क्योंकि एक तो इन 4 साल जो दौरानिया था डोनाल्ड ट्रम्प का, उस दौरान जो अवाम है उन्होंने देख लिया कि अमेरिका चाइना की दौड़ में काफ़ी अरसा पीछे चला गया है और चाइना अब सुपर पावर बनने की तरफ है और वो बन के रहेगा, क्योंकि उन्हें अंदाज़ा हो गया इस चीज़ का डोनाल्ड ट्रम्प की गलतियों से। दूसरा, ये वायरस जो कि डोनाल्ड ट्रम्प की हुकूमत में कंट्रोल नहीं हो सका और उसकी कुछ बेवकूफ़ियों की वजह से लाखों की तादाद में लोग मारे गए। अब इस चीज़ का जो बेनिफिट है वो जो बिडेन को हो सकता है, क्योंकि एक और भी डोनाल्ड ट्रम्प के दौरे रियासत में इसकी दौरे हुकूमत में गलती हुई है, वो ये कि सियाह फार्म, आपको पता है चंद अर्सा पहले ही ये हड़ताल और ये सारा कुछ चला था, आपके सामने था मीडिया के ऊपर, कि एक गोरे ने एक हबशी को कत्ल कर दिया और बड़े बुरे अंदाज में, जिसकी वजह से अवाम बाहर निकल आई थी, काफ़ी फसाद बरपा हुआ था। अब इस चीज़ का भी फ़ायदा जो बिडेन, जो कि उसका मुखालिफ कैंडिडेट है डोनाल्ड ट्रम्प का, उसको फ़ायदा होगा। अब और जो बिडेन ने एक और भी अनाउंसमेंट की, उसने कहा कि अगर मैं इक़्तिदार में आ गया तो मैं मुसलमानों पर लगाई गई तमाम किस्म की पाबंदियों को ख़त्म कर दूंगा। अब उसके इस अनाउंसमेंट से अब उसको ये फ़ायदा हुआ कि वहाँ पर मौजूद, अमेरिका के अंदर मौजूद तमाम मुसलमान उसी को वोट देंगे। अब ये तो होगी उनकी मौजूदा सूरत हाल। अब आपको बताता हूँ कि किस तरह से डरा हुआ है अमेरिका, किस तरह से चाइना से बचने की कोशिश कर रहा है। अब उसने अमेरिका के साथ जो इंटरनेट का कनेक्शन है वो बिल्कुल ख़त्म कर दिया है। उन्होंने एक किस्म का प्रोजेक्ट चलाया, एक प्रोग्राम चलाया, जिसे वो क्लीन चाइना फ्री इंटरनेट का नाम देते हैं। उसमें उन्होंने ये किया, जैसे हमारे मोबाइल के अंदर एक एप्लीकेशन होती है प्ले स्टोर की, वहाँ पर जाते हैं और हम मुख्तलिफ़ किस्म की एप्लीकेशन हम डाउनलोड करते हैं और इंस्टॉल करते हैं। तो इसी तरह अमेरिका के अंदर जो था वो प्ले स्टोर, उसमें उसने चाइना की तमाम जो एप्लीकेशन है उनको ख़त्म कर दिया, उनको रोक दिया है अमेरिका के अंदर आने से। और इसी तरह चीन ने भी रोक दिया अमेरिका की तमाम एप्लीकेशन को, मतलब वो इंटरनेट का जो भी कनेक्शन है वो सारा ख़त्म कर रहे हैं, क्योंकि डोनाल्ड ट्रम्प को ये डर है कि कहीं ये क्योंकि वहाँ पर इलेक्ट्रॉनिकल इलेक्शन होते हैं। अब डोनाल्ड ट्रम्प को इस चीज़ का खदशा है कि कहीं ये डाटा हमारा हैक ना कर दे चाइना। इसके साथ साथ उसने कुछ और भी काम किए हैं। उसने जो ज़मीनी समंदरी जो इलेक्ट्रॉनिकल जो वायर बिछी होती हैं, जो इंटरनेट के लिए इस्तेमाल की जाती हैं, वहाँ से भी रब्ता उसने बिल्कुल ख़त्म कर दिया है। ये सारा चाइना के खौफ की वजह से। अब मैं आपको लेकर आता हूँ कि किस तरह से चीन ने घुटने टेकने पर अमेरिका को मजबूर किया 34 सेकंड के लिए। अब साउथ चाइना सी एक समंदर है चाइना के अंदर,
وہاں پر کئی عرصے سے امریکہ چھیڑ چھاڑ کر رہا تھا چین کے ساتھ۔ وہ اپنی فوج کو سرحد جو چائنا کا وہ سمندری سرحد ہے اس کے قریب لاتا اور جارحانہ طریقہ اپناتا، جس طرح انڈیا پاکستان کے ساتھ کرتا ہے اور چھیڑ چھاڑ کرتا ہے، اس طرح یہ امریکہ بھی کئی عرصے سے کر رہا تھا۔ وہ تقریباً 100 مائلز تک آتا، چھیڑ چھاڑ کر کے واپس چلا جاتا، اور چائنا کئی عرصے سے وارن کر رہا تھا اسے، لیکن امریکہ اپنے طاقت کے نشے میں وہ اس طرح گم تھا کہ وہ رکنے کا نام بھی نہیں لے رہا تھا۔ چند دن پہلے جب امریکی بحری بیڑے اور یہ فوج تقریباً 70 مائلز قریب سمندری سرحد کے چائنا کی سمندری سرحد کے قریب پہنچی، تو چین نے ایک ایسی ٹیکنیکل چیز استعمال کی جس کے ذریعے سے انہوں نے 34 سیکنڈ کے لیے ان کا جو کمیونیکیشن سسٹم ہے وہ ٹوٹل فلاپ کر دیا، جام کر دیا، جس سے ان کی جو فوج تھی ان کا پیچھے امریکہ کے دفاتر سے کنیکشن ٹوٹ گیا، اور وہ حیران ہوئے کہ یہ کس طرح ہو گیا۔ اب اس کا آپ کو بتاتا ہوں کہ کیا سائیڈ افیکٹ ہوا۔ جب دیکھیں امریکہ جو ہے یہ ٹوٹل سگنل سگنل کے یوز سے کمیونیکیشن کر کے یہ جنگی جو ہے معاہدے کرتا ہے، اور جیسے یہ ڈرون طیارہ جیسے وہ جاتے ہیں کوئی بم باری جہاں پر بھی کرنا ہو اس نے، تو یہ سگنل کا استعمال کرتے ہیں، کمیونیکیشن سسٹم ہوتا ہے، اور امریکہ کے اندر ایسے ایسے ویپنز اور ایسی مشینیں ہیں جو کہ کمیونیکیشن سسٹم پر کام کرتی ہیں۔ اگر ان کا وہ کمیونیکیشن سسٹم ہی جام ہو جائے تو وہ جنگ کے اندر کبھی بھی فتح حاصل نہیں کر سکتے، اور اگر جنگ میں کمیونیکیشن سسٹم رک جائے تو پھر وہ جو فوج ہوگی وہ سمجھ لیں کہ بکھری ہوئی فوج ہے جنہیں پتہ نہیں ہوتا کہ کیا کرنا ہوتا ہے، کیونکہ جب فوج باہر جاتی ہے پیچھے سے انسٹرکشن بھی دی جاتی ہیں ریاست کی طرف سے۔ تو چین نے کوئی ایسی ٹیکنالوجی استعمال کی جس کے 34 سیکنڈ کے لیے ان کی کمیونیکیشن سسٹم بالکل فلاپ ہو گیا، جام ہو گیا۔ جیسے ہی امریکہ کی فوج کو پتہ لگا کہ ہمارے ساتھ یہ ہوا ہے تو وہ فوراً ہی پیچھے کی طرف بھاگے اور اپنی ریاست کی طرف دوڑ گئے، اور پھر انہوں نے دوبارہ سے اندر آنے کی جرت نہیں کی۔ اب امریکہ کے تمام سیاسی لیڈر، تمام فورسز، ان کی تمام انٹیلیجنس ایجنسیز اور ان کے تمام جو سائنٹسٹ ہیں وہ حیران ہیں کہ چین کے پاس آیا کہ ایسی کون سی ٹیکنالوجی ہے جو اس نے استعمال کی اور ہمیں حیران کر دیا اور ہمیں مجبور کر دیا واپس بھاگنے پہ۔ اب چین کی یہ خوبی ہے کہ وہ اپنے جو فوجی جو یا ریاستی جو بھی مسائل ہوں یا اپنے جو نیو جدید چیزیں ایجاد کریں وہ بونگیا نہیں مارتا، وہ چھپا کے رکھتا ہے، اپنی فالٹس کو بھی چھپاتا ہے اور اپنی کوالٹی کو بھی چھپا کے رکھتا ہے، موقع کی مناسبت سے وہ اس کو سامنے ایکسپوز کرتا ہے۔ تو اب جو یہ حالت ہے، اب امریکہ بہت زیادہ گھبرایا ہوا ہے چائنا سے، کیونکہ اب اسے اندازہ ہو گیا ہے کہ چین ایک جس طرح ہم چین کو ہلکا لے رہے تھے اب وہ اس طرح کا نہیں ہے، اس کے پاس اور بھی بہت جدید قسم کی ٹیکنالوجی ہو سکتی ہیں۔ تو یہ تھا وہ تمام ماجرا جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیا۔ تو یہ پوری دنیا میں ابھی تک کوشش کر رہا ہے امریکہ اس چیز کو چھپانے کی، لیکن کچھ امریکن نیوز کے ذریعے سے خبر ملی اور میں نے بھی سنی وہ نیوز اور میں نے آپ تک پہنچائی۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ اچھی لگی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹیو لگی ہو اور اس کے بارے میں اگر کوئی آپ اپنی رائے پیش کرنا چاہ رہے ہو یا کوئی آپ کا سوال ہو تو کمنٹ باکس میں لازمی کیجیے گا، اور ویڈیو کو ضرور دیکھیں، دوستوں میں شیئر کریں، پسند آئی ہو تو لائک کریں، بیل آئیکن کا بٹن لازمی دبائیں اور میرے پیج کو لازمی سبسکرائب کریں۔ ایک نئی ویڈیو میں ملیں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنے ہوسٹ مارسن اللہ کی اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔